नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ दोस्तों, अज़ीज़ मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन, गुजारिश ये है कि पहले मैंने एक कुछ बयान किया है सूरत फातिहा के बारे में, तो अब सूरत फातिहा को ही उसी चीज़ को, उसी मज़मून को आगे बढ़ाते हुए चलेंगे जो, और सूरत बकरा जो है वो कैसे नाज़िल हुई और क्यों हुई और क्या उसका मकसद है और क्या है, उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। गुजारिश यह है कि सूरत फातिहा अल्लाह रब्बुल जलाल ने नाज़िल फरमाई और सूरत फातिहा में कहा गया कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, कि ये एक बहुत बड़ी दुआ है कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह में सीधे रास्ते पर चला। तो अल्लाह रब्बुल जलाल ने ये इंसानों पर, हम पर, मुसलमानों पर मेहरबानी की और ये दुआ खुद ही नाज़िल की, खुद ही हमें सिखाई, फिर खुद ही इसको कबूल करते हुए अल्लाह रब्बुल जलाल ने फिर हमें सूरत बकरा अनायत की। तो सूरत बकरा का अलिफ लाम मीम के बाद जो पहली बात आती है वो यह है कि हुदल लिल मुत्तकीन, कि अल्लाह ने हदायत दी है मुत्तकियों के लिए, डरने वालों के लिए। तो यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, हम कुरानुल करीम से ही खुद पूछ रहे हैं कि अल्लाह की किताब, ए कुरानुल करीम हमें ये तो बता दे, आपने ये तो कह दिया, ये तो हमें बता दिया कि हुदल लिल मुत्तकीन, हदायत है ये मुत्तकियों के लिए, मगर ये हमें बता दो कि मुत्तकी हैं कौन, क्या अहले तशय्यो मुत्तकी हैं या अहले सुन्नत मुत्तकी हैं या शाफी मुत्तकी हैं या हनफी मुत्तकी हैं या बरेलवी मुत्तकी हैं या अम्बली मुत्तकी हैं, कौन मुत्तकी हैं, इस बात की हमें समझ नहीं आ रही। तो लोग इसी चीज़ को जो है नजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। तो है अल्लाह के कुरान हमें बता दो, तो कुरान से ज़बान हाल से आवाज़ आती है कि ए बंदे तू ज़रा मेरे करीब तो है, मैं अल्लाह की तरफ से नाज़िल हुआ हूँ, आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हुआ हूँ। आपने ये पूछा है कि हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन कौन है, डरने वाले कौन हैं, तो मैं आपको, ये कुरान कहता है कि ये आप सुन लें, आपको बताया जा रहा है कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी, ये वो किताब है कि जो हर शक शुबे से पाक है, और इसका मकसद क्या है, हुदल लिल मुत्तकीन, कि डरने वालों को हदायत दिखाए। क्वेश्चन ये है कि हदायत वाले कौन हैं, हदायत किन को नसीब हुई है। तो अल्लाह रब्बुल जलाल ने फरमाया कि ये 5-6 सफ़ात हैं जिनमें ये डाली जाएंगी, जिनमें जो ये अपनाएंगे वो लोग मुत्तकी होंगे। तो कौन सी 6 सफ़ात हैं? सबसे पहले अल्लाह रब्बुल जलाल ने ये साथ पढ़ा, हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, कि जो वो लोग जो ईमान लाते हैं गायब पर। पहली सिफ्त अल्लाह रब्बुल जलाल ने यह बयान की कि मुत्तकियों की जो पहली सिफ्त है वो गायब पर ईमान लाते हैं। तो गायब क्या है? अल्लाह गायब है, जन्नत गायब है, जहन्नम गायब है, अज़ाब कब्र गायब है, आखिरत अभी तक हमारे लिए गायब है, हर चीज़ जो है हमारे लिए गायब है। तो गायब पर ईमान लाना ये बंदे का और अल्लाह का मामला है। अल्लाह का और बंदे का, अगर कोई बंदा ईमान लाए तो वो कहता है मैं ईमान ले आया हूँ, अगर वो दिल से ईमान नहीं लाता, दिल से तस्दीक नहीं करता, तो वो मुनाफिक होता है। मगर अगर ईमान ले आता है तो वो मामला अल्लाह का और बंदे का है। बंदा खुद खुदा जानता है कि इसने, ये मेरा बंदा है, मुझ पर ईमान ले आया है। तो अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, और दूसरी सिर्फ ये फरमाई व युकीमुनस सलात, और दूसरा ये फरमाया कि दूसरी सिर्फ जो मुत्तकियों की है वो क्या है कि वो नमाज कायम करते हैं। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, और फिर ये साथ तीसरी सिर्फ ये फरमाई कि जो कुछ हमने, जो रिज़्क़ इनको दिया है, मोमिनीन को, जो अपने से डरने वालों को जो रिज़्क़ दिया है वो उसमें से खर्च करते हैं। अब खर्च करने से मुराद तमाम मिन हैसुल, अल्लाह की रास्ते में जो भी खर्च किया जाए, चाहे वो नफली तौर पर किसी मस्जिद में दे दिया जाए, कोई मस्जिद बना दी जाए, या ज़कात के लिए दिया जाए, या फतराना फ़ितर दिया जाए,
جہاں پہ بھی دیا جائے گا اللہ کے راستے میں وہ نفاق فی سبیل اللہ ہوگا، مگر زکوٰۃ بھی اس میں شامل ہے، مگر زکوٰۃ فرض ہے، اور وہ تو اللہ نے جو ہمیں دیا، کہا اس کا صدقہ جو ہے آپ کے مال کا وہ زکوٰۃ ہے، وہ ہم نے زکوٰۃ دینی ہے۔ اگر ہم زکوٰۃ نہیں دیتے تو اللہ رب الجلال کا ہم پر قرض ہے۔ تو میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، کہ 3 صفات اللہ رب الجلال نے یہ بتا دیں۔ پھر فرمایا والذین یؤمنون بما انزل الیک، کہ اے میرے پیغمبر، کہ اے ایمان والو، کہ جو میں نے تم پر نازل کیا ہے اس پر بھی وہ ایمان لاتے ہیں۔ متقیوں کی اگلی صفت یہ ہے، ڈرنے والوں کی صفت یہ ہے کہ وہ اس پر بھی ایمان لاتے ہیں۔ تو ایمان کس پر لاتے ہیں؟ کہ جس کو اللہ رب الجلال نے نازل فرمایا، اور وہ نازل کیا ہے؟ یہی قرآن الکریم ہے، کہ اللہ رب الجلال نے قرآن الکریم ہماری ہدایت کی صورت میں، ہماری دعا کو قبول کرتے ہوئے ہدایت کی صورت میں یہ ہمیں قرآن الکریم جو انہوں نے عطا کیا ہے۔ اور صرف یہ ہم پر اتنا ہی نہیں فرمایا، فرمایا کہ والذین یؤمنون بما انزل الیک، اور ساتھ یہ فرمایا وما انزل من قبلک، کہ جو تم سے پہلے کتابیں نازل ہوئی ہیں وہ ان پر بھی ایمان لاتے ہیں۔ جو جس طرح سے توریت حضرت موسیٰ پر نازل ہوئی، انجیل حضرت عیسیٰ پر نازل ہوئی، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، تو وہ کتابیں جس طرح اللہ رب الجلال کی طرف سے نازل ہوئیں، ان کا ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ سچ تھا، اور ہمارا ایمان ہے وہ ایسا ہی ہے۔ اگر اس کے بعد کسی نے اس میں بدل دیا، تحریف کر دی، تو اس کی ہم ذمہ داری نہ قرآن لیتا ہے نہ ہم لیتے ہیں، مگر جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا اس کو تو ہم یہ حق اور سچ سمجھتے ہیں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ پھر آگے ایک اور صفت اللہ رب الجلال نے موتیوں کی ارشاد فرمائی وبالآخرۃ ہم یوقنون، اور وہ آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں۔ یہاں پہ میں ایک بات واضح کر دوں، ایک بات سمجھنے کی ہے، ذرا غور کیجئے۔ پہلے جو اللہ رب الجلال نے ارشاد فرمایا یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، اور اب یہاں پہ کہا جا رہا بالآخرۃ ہم یوقنون، یہاں پہ وہاں پہ ایمان کی بات ہے، یہاں پہ ایقان کی بات ہے۔ ایقان کا اور ایمان کا، ایمان جو ہوتا ہے وہ تصدیق بالقلب ہے، اور ایقان جو ہے وہ یقین ہے۔ جو ایمان ہے جو اس کا اپوزٹ ہے، یا اس کی جو آپ کہہ لیں کہ متضاد ہے، وہ تکذیب ہے۔ اور ایقان جو ہے اس کا اپوزٹ جو ہے وہ ڈاؤٹ ہے، اس کا شک و شبہ ہے، کہ ایقان وہ چیز ہے۔ اور یہاں کہا کہ ہم یوقنون، وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، اور یوقنون ایقان ہے کہ جس میں کوئی شک نہ ہو، کوئی تردد نہ ہو، کوئی شبہ نہ ہو۔ جس طرح قرآن لا ریب ہے، اسی طرح ان کا ایمان لانا بھی یوقنون، آخرت میں کوئی شک و شبہ نہیں رکھتے، یہ ان کا ایمان ہے مومنین کا۔ اور ان کا یہی ایک جو سب سے قیمتی بات ہے کہ آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں۔ جس کو پتہ ہو کہ میں نے آخرت پہ اللہ رب الجلال کے پاس پیش ہونا ہے، میں نے اپنے ایک ایک عمل کا جواب دینا ہے، تو پھر یہی خوف خدا ہے، یہی اس کو خوف آتا ہے۔ تو اللہ رب الجلال نے جو آخر پہ یہ فرما دیا اولئک علی ھدی من ربہم، اور یہ اپنے رب کی بھیجی ہوئی ہدایت پر ہیں، واولئک هم المفلحون، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں، جو کامیاب ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے کی، سمجھنے کی، اللہ سے ڈرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔